आदाब, पेश हैं उर्दू खबरें। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने कहा है कि 21वीं सदी भारत और आसियान की सदी है। कल मलेशिया में मुनक्किद हुए आसियान इंडिया चोटी कॉन्फ्रेंस से वर्चुअली खिताब करते हुए नरेंद्र मोदी ने कहा कि हिंदुस्तान और आसियान मिलकर दुनिया की तकरीबन 1/4 आबादी की नुमाइंदगी करते हैं। उन्होंने मजीद कहा कि भारत और आसियान न सिर्फ जोग्राफियाई इश्तराक करते हैं बल्कि गहरे तारीखी रिश्तों और मुश्तरका इक़दार के धागे से बंधे हुए हैं। उन्होंने कहा कि भारत आसियान जामा स्ट्रेटजिक शराकतदारी, आलमी इस्तेहकाम और तरक्की के लिए एक मजबूत बुनियाद के तौर उभर रही है। उन्होंने मजीद कहा कि भारत हर आफत में अपने आसियान दोस्तों के साथ मजबूती से खड़ा है। मरकजी वज़ीर दाखिला अमित शाह ने आज मुंबई में इंडिया मैरीटाइम वीक 2025 का इफ्तिताह किया। 5 रोज़ा तकरीब बंदरगाहों, आबी गुज़रगाहों और जहाज़रानी की वजारत के ज़रिए इंडियन पोर्ट्स एसोसिएशन के इश्तराक से मुनक्किद की जा रही है। पायदार समंदरी तरक्की, तिजारत में तोसी और ब्लू इकॉनमी की तरक्की के लिए भारत के विजन को जाहिर करेगी। इस दौरान नुमाइशें, पैनल डिस्कशन और इंटरेक्टिव सेशंस होंगे जिससे बंदरगाहों, शिपिंग लॉजिस्टिक्स और मैरीटाइम टेक्नोलॉजी में मौके उजागर होंगे। इंडिया मैरीटाइम वीक मनाने का मकसद आलमी समंदरी मरकज़ के तौर भारत की पोजीशन को मजबूत करना है और पूरे शोबे में ताउन, इख्तरात और पॉलिसी डायलॉग को फरोग देना है। जम्मू कश्मीर कानून साज असेंबली का इजलास श्रीनगर में जारी है। इजलास के तीसरे रोज आज वक्फा सवालात के दौरान मुतअद्दिद मेंबरान ने अवामी नव्यत के मसाइल उजागर किए और हुकूमत से जवाबात तलब किए। मेंबरान की तरफ से उभारे गए सवालात का मुत्तलिका वजीरों ने जवाब से ऐवान को बाखबर किया। अवामी तकसीमकारी निज़ाम में मजीद शफाफियत और बेहतरी लाने की गर्ज से महकमा खुराक और रज़दात और अमूरी सारिफीन की तरफ से कल लेतापोरा के फूड स्टोरेज डिपो में पहले डिजिटल वेट ब्रिज का इफ्तिताह किया। इफ्तिताही रस्म महकमा के वजीर सतीश शर्मा ने MLA पांपोर हसनैन मसूदी की मौजूदगी में अंजाम दी। इस मौके पर इजहार ख्याल करते हुए वज़ीर मौसूफ ने कहा कि डिजिटल वेट ब्रिज नस्ब करने से सरकार की ज़रूरी खिदमात के सेक्टर में टेक्नोलॉजिकल तब्दीली की कोशिशों का इजहार होता है। उन्होंने कहा कि सरकार ग़िज़ाई अजनास के तमाम बड़े गोदामों में डिजिटल आलात और ऑटोमेटिक मुतारिफ करने की वादाबंद है। बड़गाम असेंबली नशिस्त पर ज़िमनी चुनाव की तैयारियों के सिलसिले में कल EVMs की सप्लीमेंट्री रेंडमाइजेशन जिला इलेक्शन ऑफिसर की निगरानी में मुनक्किद की गई। ये रेंडमाइजेशन इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के तैयार करदा EVM
مینجمنٹ سسٹم کے ذریعے کی گئی، جو کہ الیکٹرانک ووٹنگ مشینوں سے متعلق دستیاب رہنما خطوط کے مطابق عمل میں لائی گئی۔ یہ عمل تسلیم شدہ سیاسی جماعتوں کے نمائندوں کی موجودگی میں انجام دیا گیا۔ مسافروں کی بہتر سہولیات کو یقینی بنانے کے لیے شمالی ریلوے نے رواں ماہ کی 29 تاریخ سے سری نگر کٹرا وندے بھارت ایکسپریس کے لیے ریاسی ریلوے اسٹیشن پر ایک نیا ہالٹ متعارف کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ آکاشوانی جموں کے نامہ نگار نے خبر دی ہے کہ ٹرین نمبر 26401 اور 26402 ریاسی اسٹیشن پر 2 منٹ کے لیے رکا کریں گی۔ اس سے پہلے کٹرا اور سری نگر کے درمیان یہ ریل گاڑیاں صرف بانہال پر رکا کرتی تھیں۔ شانگس اننت ناگ ایسٹ علاقے میں سڑک رابطوں کو بہتر بنانے کی غرض سے مقامی ایم ایل اے ریاض خان نے آج مٹن، چھٹی سنگھ پورہ اور رکھیو راہ میں میکڈمائزیشن کا افتتاح کیا۔ R&B محکمہ کے افسران کے علاوہ مقامی باشندوں کی بڑی تعداد ان کے ہمراہ تھی۔ اس موقع پر میڈیا سے بات کرتے ہوئے ایم ایل اے نے کہا کہ بہتر روڈ انفراسٹرکچر وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ کے ترقیاتی پروگرام کے اہم جز ہیں۔ مقامی باشندوں نے موسم سرما سے قبل سڑکوں کی تجدید کو ترجیح دینے پر ایم ایل اے موصوف کا شکریہ ادا کیا۔ منشیات سے متعلق سرگرمیوں کو روکنے کے لیے جاری اقدامات کے تحت جموں کشمیر پولیس نے ارپورہ ناگبل کے رہنے والے بلال احمد شیخ کا رہائشی مکان منسلک کیا ہے۔ یہ جائیداد غیر قانونی منشیات کی فروخت سے حاصل کی گئی تھی۔ اس سے قبل ملزم متعدد NDPS کیسوں میں ملوث رہا۔ اسی دوران جموں کشمیر پولیس نے ریلوے پولیس بارامولہ کے اشتراک سے ریلوے اسٹیشن بارامولہ پر کل منشیات کے استعمال سے متعلق آگاہی پروگرام کا انعقاد کیا۔ پروگرام کا مقصد لوگوں کو منشیات کے نقصان دہ اثرات سے باخبر کرنا اور پولیس ڈرگ ڈی ایڈکشن سینٹر کے ذریعے دستیاب سہولیات، احتیاطی تدابیر اور بحالی کے مدد کے بارے میں بیداری پھیلانا تھا۔ جموں کشمیر پولیس نے کل منیگام سے لار تک رن فار یونٹی کا انعقاد کیا تاکہ ان بہادر پولیس شہداء کو خراج تحسین پیش کیا جائے جنہوں نے ڈیوٹی کے دوران اپنی جانیں نچھاور کی۔ خبریں مکمل ہوا چاہتے ہیں، اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔